बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल क्रंच एंड मंच। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम इंशाल्लाह बनाएंगे राजमा चावल यानी कि लोबिया चावल। तो उसके लिए सबसे पहले हमारा जो इनिशियल स्टेप है वो ये है कि हम लोबिया को बॉयल करने के लिए रख देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मेरे पास ऑलमोस्ट 250 ग्राम जो है ये सोक किया हुआ लोबिया था, जिससे हमने पानी ड्रेन कर लिया। लोबिया की जो साइंस है राजमा की वो ये है कि इसमें ना इसकी क्वांटिटी से 3x ज़्यादा पानी पड़ता है। मतलब हम इसमें पानी 750 ml के करीब शामिल करेंगे। हमने इसमें पहले 600 ml के करीब जो है वो पानी की एडिशन की थी। अब हम इसमें ऑलमोस्ट 150 ml की मज़ीद कर चुके हुए हैं। अब हम इसे सिंपली जो है वो कवर करेंगे और कुकर को जो है इलेक्ट्रिक प्रेशर कुकर को हम इसे कुकिंग मोड पे डाल के इसे 1 घंटे के लिए छोड़ देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेकिन जी हम इस पॉइंट पे समझ रहे थे कि हमारा ये जो है आम कुकर की तरह 1 घंटे से पौना घंटा लेगा, लेकिन इस तरह नहीं हुआ। इसने ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करके खुद 15 मिनट दिए थे, जो कि अभी पूरे हो चुके हुए हैं और ये ऑटोमेटिकली ऑफ हो चुका है। अब इसका प्रेशर रिमूव करते हैं और फिर इंशाल्लाह आपको दिखाते हैं कि ये टेंडर हुआ है कि नहीं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी हम चेक करते हैं और फिर आपको दिखाते हैं। नहीं जी, फ़र्क है। नहीं जी, इस पॉइंट पे हमारा जो है वो राजमा यानी कि लोबिया अच्छे से टेंडर हो चुका हुआ है, कुक हो चुका हुआ है। अभी हम इसका प्रेशर करते हैं रिमूव और फिर आपको इसकी टेंडरनेस चेक करवाते हैं। नहीं जी, इस पॉइंट पे हम इसे खोलते हैं और फिर आपको दिखाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एज यू कैन सी, मुझे चेक करने की ज़रूरत है ही नहीं। जो हमारा राजमा है वो बिल्कुल मलाई बन चुका हुआ है। अच्छा जी, ये जो हमारा स्टॉक है इसे हमने सेव कर लेना है और ये स्टॉक हमने ग्रेवी में यूज़ करना है, यानी कि तड़के के बाद। अभी हम इसको निकाल लेंगे पोट को और फिर इंशाल्लाह आपको अगला प्रोसीजर दिखाते हैं। जी, पोट को हम फिर इसमें इंक्लूड कर रहे हैं। अब हम इसकी तड़के की प्रिपरेशन करेंगे, वो भी आपको दिखाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमारा आएगा कुकिंग ऑयल, जिसकी क्वांटिटी जो है वो 100 to 120 ml रहेगी। जी, इस पॉइंट पे हमने प्रेशर कुकर को फिर कुकिंग मोड पे डाल दिया हुआ है ऑयल इंक्लूड करने के बाद। अभी हम इसमें शामिल करेंगे मीडियम साइज़ का एक प्याज चॉप किया हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एज़ यूजुअल साइंस वही रहेगी, जब हमारा जो प्याज है वो हाफ डन हो जाएगा फिर हम इसमें कुटा हुआ लहसुन ऐड करेंगे। लें जी, एज़ यू कैन सी कि इस टाइम पे हमारा जो प्याज है वो गोल्डन ब्राउन हो चुके हुए हैं। 7 से 8 देसी लहसुन के जवे हम इसमें पिसे हुए वो शामिल कर देंगे। मिक्स इट वेल। ताकि प्याज और कुटा हुआ लहसुन जो है ये हमारा इक्वली कुक हो जाए। नहीं जी, दोनों चीज़ें हमें जितनी रिक्वायर हैं वो उतनी सेम कुक हो चुकी हुई हैं। अब हम इसमें इंक्लूड करेंगे 3 से 4 अदद टमाटर। साथ ही हम इस पॉइंट पे इस पर स्पाइसेस ऐड कर लेंगे, जिसमें 1 टेबल स्पून सूखी धनिया है पिसी हुई और 1 टेबल स्पून जो है इसमें रेड चिली पाउडर है, हाफ टी स्पून जो है इसमें हल्दी पाउडर है और 1 टेबल स्पून इसमें पिंक साल्ट है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिक्स इट वेल। साथ ही हम इस पॉइंट में इसमें 1 कप पानी ऐड कर लेंगे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हमारा जो तमाम ये मिक्सचर है हम इसे इक्वली ग्राइंड कर लेंगे।
تاکہ اس کی گریوی جو ہے وہ بالکل سموتھ بنے وداؤٹ اینی چنک۔ گریوی کو ہم نے شفٹ کر دیا ہے گرائنڈر میں، اور جیسے ہی وہ بلینڈ ہوتی ہے اب ہم اس میں انکلوڈ کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ ہماری جو گریوی تھی وہ اس طرح ہم نے بلینڈ کر کے سموتھ کر دی ہوئی ہے، تاکہ ہماری جو راجمہ چاول کی جو گریوی ہے وہ بالکل سموتھ آئے لائک بٹر۔ اب ہم اسے مزید فرائنگ کی طرف لے جائیں گے، تب تک جب تک آئل ہمارا اس گریوی سے سیپریٹ یعنی علیحدہ نہ ہو جائے۔ جی اس پوائنٹ پہ اس میں بوائلز آنے شروع ہو چکے ہوئے ہیں، اٹس مین کہ ہماری جو گریوی ہے وہ آہستہ آہستہ بنائی کی جانب بڑھ رہی ہے۔ نہیں جی اس طرح ہماری گریوی جو ہے وہ سموتھ بنانا ہمارا مقصد تھا، جو کہ اور یہ آئل جو ہے وہ مسالے سے سیپریٹ ہونا پراپر وے میں شروع ہو چکا ہوا ہے۔ اب ہم اس میں ایڈیشن کریں گے راجمہ کی، جو کہ ہم نے بوائل کر کے رکھا ہوا ہے، پلس اسٹاک۔ لیں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب ہم اس میں ایڈیشن کریں گے بوائل کیا ہوا راجمہ پلس اسٹاک۔ اب ہم نے کچھ بھی نہیں کرنا، بنائی آلریڈی مسالے کی یعنی تڑکے کی ہو چکی بھی تھی۔ اب ہم نے اس کی گریوی کو اپنے حساب سے سکھانا ہے جتنی ہمیں ریکوائر ہے، کیونکہ ہم اسے چاولوں کے ساتھ سرو کر رہے ہیں، تو ہم کوشش یہ کریں گے بلکہ اس چیز کو میک شور کریں گے کہ ہمارا جو شوربہ ہے وہ بالکل چاولوں کے حساب سے میچ کرتا ہو۔ جی ایز یو کین سی کہ اس پوائنٹ پہ ہماری کنسسٹنسی جو ہے شوربے کی وہ آلموسٹ اتنی ہو چکی ہوئی ہے جتنی ہمیں ریکوائر ہے، لیکن اٹ سیمس ٹو می کہ یہ تھوڑا سا 5 سے 7 منٹ مزید لے گا۔ جی اس پوائنٹ پہ ہمارا راجمہ جو ہے وہ آلموسٹ ڈن ہو چکا ہوا ہے۔ ابھی ہم اسے سائڈ پہ کریں گے، پوٹ کو خالی کریں گے اور اس میں رائس بوائل کرنے کا پروسیجر سٹارٹ کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب ہم سٹارٹ کرتے ہیں پروسیجر بوائل رائس کا۔ کیونکہ ہم نے چاول جو ہیں وہ انسٹنٹ بنانے ہیں، تو اس کے لیے ہم نے ڈبل ریشو نہیں رکھنی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے آ گیا سالٹ۔ کوشش کیا کریں آپ بھی پنک سالٹ کا یوز کیا کریں، لاہوری نمک جو ہے اسے اوائڈ کیا کریں کیونکہ وہ ہیلتھ کے لیے کوئی اتنا فائدہ مند نہیں ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ½ ٹی اسپون کے قریب اس میں سفید زیرہ ہے اور 1 عدد سبز الائچی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لیں جی اس ٹائم پہ ہمارے پانی کو جو ہے اچھے سے بوائل آ چکا ہوا ہے۔ اب ہم اس میں انکلوڈ کریں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم سوک کیے ہوئے رائس، جو کہ ½ kg ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مکس اٹ ویل۔ اب ہم اسے چھوڑ دیں گے صرف اتنے ٹائم تک کہ جس میں ایک اچھا سا بوائل آ جائے، پھر ہم اسے ڈائریکٹ پریشر پہ لگائیں گے۔ جی اس پوائنٹ پہ ہمارے چاولوں کو جو ہے وہ جوش آ چکا ہوا ہے۔ اب ہم اسے ڈائریکٹ پریشر دیتے ہیں بسم اللہ فار 5 to 7 منٹس۔ جی اس پوائنٹ پہ ہمارا جو دیا گیا پریشر کا ٹائم تھا وہ آلموسٹ پورا ہو چکا ہوا ہے۔ ابھی ہم اس کا پریشر کرتے ہیں ریموو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارے چاول بالکل کھلے کھلے ریڈی ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارا راجمہ چاول جو ہے وہ بالکل ریڈی ہے، کیونکہ لچھے پیاز کے بنا راجمہ چاول نامکمل ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سپر ڈیلیشیس۔ تھینکس فار واچنگ۔